रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की बात हमारा के साथ हाजिर हूँ। आज मैं आपके साथ एक कॉन्सेप्ट डिस्कस करने आई हूँ, दैट इज़ अबाउट नेचुरलिज़म। नेचुरलिज़म क्या चीज़ है? नेचुरलिज़म जो है जिस तरह से इस्लामिज़म है, हिंदुइज़म है, क्रिश्चियनिज़म है, अब जिस तरह से ये आइडियोलॉजीज़ हैं मुख्तलिफ़ तरह की, जिसके अंदर जो रिलीजियस आइडियोलॉजीज़ हैं उनका ताल्लुक़ जो है वो इंसान की मॉरल वैल्यूज़ को बिल्डअप करने का है। और कोई भी जो रिलीजन है वो हमें गलत सबक नहीं देता, गलत मॉरल वैल्यूज़ को प्रमोट नहीं करता। इसी तरह इस्लाम भी है कि इस्लाम भी गलत वैल्यूज़ को प्रमोट नहीं करता। लेकिन जो नेचुरलिज़म है, नेचुरलिज़म जो है वो उसका ताल्लुक़ जो है वो आपकी रिलीजियस आइडियोलॉजीज़ के साथ नहीं है। अब नेचुरलिज़म क्या चीज़ है कि हर चीज़ को एज़ पर नेचर देखना। अब सपोज़ के नेचुरलिज़म डार्विन, अब ये जो दुनिया है ये खुद ब खुद बनी है, मतलब कि इसका कोई खालिक नहीं है, इसको कोई बनाने वाला नहीं है। ये खुद ब खुद मार्ज़ वजूद में आई और खुद ब खुद जो है, जैसे से आप थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन को स्टडी करते हो कि ज़मीन किस तरह से बनी। एक उन्होंने बताया कि थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन के अंदर एक बड़ा सा धमाका हुआ और वो खुद ब खुद हुआ। कुछ सितारे आपस में टकराए और सूरज के साथ टकराए और उसके बाद फिर उनके उस कोलिजन की वजह से 9 सितारे जो थे, जो कि 9 प्लैनेट्स जो थे, वो सूरज के इर्द गिर्द घूमना शुरू हो गए और वो एक ग्रेविटी की फोर्स ऑफ ग्रेविटी की वजह से पूरे जो सितारे हैं वो सूरज के इर्द गिर्द घूमना शुरू हो गए और उसके बाद फिर वो अपने मदार के इर्द गिर्द भी घूमना शुरू हो गए, जिसकी वजह से हम लोग दिन और रात को एक्सपीरियंस करते हैं। अच्छा, ये थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन थी। इसलिए इसके अलावा आप थ्योरी ऑफ डार्विनिज़म से भी बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ़ होंगे। अब डार्विनिज़म के अंदर अब ये है कि इंसान की जो इवोल्यूशन है वो एक मतलब कि एक पानी से कुछ जैसा से अमीबा बना और कोई एक जानवर बना और उसकी शेप्स जो हैं वो डिफरेंट शेप्स इख्तियार करते करते उनमें से एक इंसान भी बन गया। और इंसान का जो ताल्लुक़ है, उसकी जो फोर फादर्स बताते हैं वो मंकीज़ बताते हैं, बंदरों को बताते हैं कि बंदरों से इंसान का जो है या चिंपैंजीज़ की कुछ नस्लों से इंसान का जो है वो इवोल्यूशन हुआ। तो थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन या डार्विनिज़म की जो थ्योरी है वो हमें नेचुरलिज़म का बताती है कि नेचर ऐसा खुद एक बहुत बड़ी चीज़ है और नेचर ने बहुत सारी चीज़ों को खुद से इवोल्यूशन उसके अंदर चेंजेस होते हैं और उसकी वजह से इंसान या ज़िंदगी जो है उसकी मुख्तलिफ़ इक़साम जो हैं, मुख्तलिफ़ तरह के जानवर जो हैं वो पैदा होते हैं। अब जो साइंस है, साइंस जो है वो टोटली मुकम्मल तौर पर नेचुरलिज़म के ऊपर बेस करती है। अब नेचुरलिज़म के अंदर जो है सबसे पहली बात कि हर चीज़ को एज़ पर फितरत देखना। अब पौधे उगते हैं और वो नेचर में शामिल है कि वो एक बीज डाला जाता है ज़मीन के अंदर और उसके बाद वो उग जाता है। अब दूसरे किसी और किस्म के बीज जो हैं उसके साथ मिलाए जाएंगे तो वो एक नई तरह का पौधा दरियाफ्त हो जाएगा। तो ये एक नेचर का पार्ट है कि ज़मीन के अंदर जो भी चीज़ बोई जाती है तो वो एक नई शक्ल अख्तियार कर लेती है। इसी तरह इंसान जो है नेचुरलिज़म आप समझ लो कि वो खुदा को नहीं मानते। अब जैसे साइंस भी जो है वो क्योंकि नेचुरलिज़म जो है कि नेचर में जो चीज़ें हम एक्सपीरियंस कर सकते हैं। अब जो चीज़ हम लोग महसूस कर सकते हैं, जो चीज़ हम लोग देख सकते हैं अपने पाँचों हवास को सामने रखते हुए, जो सुन सकते हैं, जो हर चीज़ कर सकते हैं, वही सिर्फ नेचर का पार्ट है या वो एग्जिस्ट करती हैं। जो ऑब्जेक्ट हैं जो कि जिसको हम हाथ लगाने से हम लोग उसकी प्रेजेंस को महसूस कर सकते हैं, तो वो ऑब्जेक्ट्स हैं और वो नेचर का पार्ट हैं और वही एग्जिस्ट करते हैं। अब इस नेचुरलिज़म के मुताबिक एक इंसान जो है या कोई भी जानदार जब वो एक दफ़ा दुनिया में आता है और उसके बाद वो मर जाता है, उसके बाद वो उसकी कहानी ख़त्म हो जाती है। अब नेचुरलिज़म के ऊपर जो एक हिंदुइज़म की फ़िलासफ़ी भी आप जानते होंगे कि कुछ फ़िलासफ़र्स के मुताबिक कि 300 साल के बाद जो है एक पीरियड इंसान जो है वो दोबारा से जन्म लेता है और उस जन्म के जो है यानी कि एक जन्म का जो
ریکارنیشن کا جو کانسیپٹ ہے وہ ان کی فلاسفی میں پایا جاتا ہے کہ انسان کسی اور روپ میں، اگر انسان اچھا ہوگا تو وہ کسی اچھے انسان کے روپ میں اپنے اگلے جنم میں اپیئر ہوگا، لیکن اگر کوئی انسان برا ہوگا تو وہ کسی جانور کی صورت میں یا کسی اور کی صورت میں وہ اپیئر ہوگا۔ اچھا، اس کے اوپر بڑی مزیدار جو فلاسفی کے اندر باتیں ہوتی ہیں، اس میں ایک فلاسفر تھا، اس میں اب ایک انسان مرنے کے بعد کچھ کیڑے نے اس کو کھانا شروع کر دیا۔ اب وہ کیڑا جو تھا وہ کہیں جا کے مر گیا اور کسی پودے کا حصہ بن گیا۔ اب پودا جو تھا وہ کوئی کدو کا تھا یا کسی چیز کا تھا، اور وہ پودے کے اندر جب اس کا ایسنس شامل ہوا تو وہ کسی انسان نے کھایا۔ انسان نے کھانے کے بعد جو اس کا ریپروڈکٹیو سسٹم ہے، اس نے جب اس کو کیا تو وہ اس کی برتھ دوبارہ سے ہوئی۔ یعنی کہ ایک فلاسفی کے مطابق انسان جو ہے، انسان کا جو سرکل ہے وہ اس طرح سے بھی کرتا ہے، لیکن یہ صرف فلاسفیز ہیں اور میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہی تھی۔ لیکن کہنے کا جو مقصد ہے کہ نیچرلزم جو ہے وہ صرف ہر چیز کو ایز پر نیچر دیکھتا ہے، کہ آبجیکٹیوٹی کو پروموٹ کرتا ہے، کہ جو چیز آپ کو نظر آ رہی ہے وہی ایگزسٹ کرتی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کرتی۔ ہماری پوری سائنس، ہمارا پورا جو سسٹم ہے جو کہ سائنٹیفک بیسڈ ہے، جب سائنس کا انوگریشن ہوا، اتنا پروموشن ہوئی اس کو، تو جو اسلامک فلاسفیز تھیں اس کو بالکل سائیڈ لائن پہ رکھ دیا گیا۔ اسلام کے جس طرح سے اسلامک آئیڈیالوجی یا کوئی بھی ریلیجیس آئیڈیالوجی جو ہے اس کو صرف مورالٹی تک محدود کر دیا گیا، کہ مورل ویلیوز کو صرف وہ کسی بھی صورت میں ہو سکتی ہیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی ریلیجن کا پارٹی بنے تو آپ کے اندر مورالٹی آئے گی۔ اور دوسری بات کہ جو ریلیجن ہے وہ آئیڈیالزم کے اوپر بیسڈ کرتا ہے۔ آئیڈیالزم جو ہے، میں آنے والی ویڈیوز میں اس کو مزید بھی ایکسپلور کروں گی، کہ آئیڈیالزم جو ہے ایک ایکسٹریم فارم ہے، ایک طرف ایکسٹریم فارم ہے آبجیکٹیوزم کی، اور ایک ایکسٹریم فارم ہے آئیڈیالزم کی، کہ ہر چیز جو ہے وہ ہمارے تھاٹس کے اندر ایگزسٹ کرتی ہے۔ آپ سمجھ لو کہ ہر چیز انسان کا جو ہے وجود نہیں ہے، بلکہ ہم لوگ کسی چیز کا ریپلیکا ہیں، ایک ایسا تھاٹ، ہم لوگ صرف تھاٹس ہیں۔ آپ سمجھ لو کہ ہر چیز کو اس پوائنٹ آف ویو سے دیکھنا کہ وہ تھاٹس کی دنیا کا ہے، یا سولز کا جو ہے سارا سسٹم، جو ہمارے اندر کی روحیں ہیں وہ آئیڈیالزم کو ڈسکس کرتی ہیں۔ آئیڈیالزم جو ریلیجن جو ہے وہ بھی آئیڈیالزم کے اندر ہی آتا ہے۔ تو دو ایکسٹریم فارمز کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، آبجیکٹیوزم اور ایک ہے آئیڈیالزم۔ اور آبجیکٹیوزم جس کو سائنس پروموٹ کرتی ہے، اور آئیڈیالزم جس کو جو کہ آئیڈیالسٹ جو کہ آئیڈیا سے ریلیٹڈ، جو آپ کے تھاٹ پروسیس کو سیکنڈ کرتی ہے۔ اس نے بہت ساری ایسی چیزوں کو آبزرو کیا کہ ہر چیز آبجیکٹ نہیں ہو سکتی، بہت ساری ایسی چیزیں کہ جو بھی ایکسپیرینس کیا، کچھ ایسی ریئلٹیز کو بھی ایکسپیرینس کیا جس کے اندر روح بھی شامل ہے۔ جب ان چیزوں کو ایکسپیرینس کیا تو ان کا جو آئیڈیالزم کی طرف وہ بہت زیادہ جھکاؤ ہونا شروع ہو گیا۔ اور ایک جو کہ سائنس کی برانچ ہے، تو اس کا انوگریشن ہوا کہ ضروری نہیں ہے کہ کچھ چیزیں، ہر چیز وہی ایگزسٹ کرے گی جو کہ آبجیکٹ ہوگی، بلکہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کہ آبجیکٹ نہ ہوں تو بھی وہ ایگزسٹ کرتی ہیں، جس کے اندر ہم لوگ میٹا فزکس کے نام سے ان کو ریلیٹ کرتے ہیں۔ آج کی بات سننے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیجئے اور لائک کر لیجئے۔